AI सॉफ्टवेयर आपकी पसंद के मुताबिक तस्वीर बना सकता है। अपनी मनपसंद तस्वीर हासिल करने के लिए आपको बस चंद अल्फाज लिखना होंगे। AI आर्ट ने बहुत से अवार्ड्स भी जीते हैं, लेकिन क्या टेक्स्ट टू इमेज AI सिर्फ नकाली के लिए ही बेहतर ऑप्शन है? एक उदास कोआला किताब पढ़ रहा है, दादी का होलोग्राम या जमीन की सबसे खूबसूरत जगह। मिड जर्नी, डाली या स्टेबल डिफ्यूजन जैसे टेक्स्ट टू इमेज जनरेटर्स आपकी तसव्वुर करदा तस्वीर को तख्लीक कर सकते हैं। इस मकसद के लिए उन्हें मतलूबा अल्फाज की जरूरत होती है। मसनूई जहानत वाले सॉफ्टवेयर के पास ऑनलाइन तस्वीर की बड़ी तादाद होती है, जिन्हें टेम्पलेट्स के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। आप इमेज AI का इस्तेमाल किस तरह कर सकते हैं? टेक्स्ट टू इमेज सॉफ्टवेयर्स का इस्तेमाल इस तरह की चीजें बनाने के लिए किया जा रहा है। तो ये नया AI आर्ट काम कैसे करता है? ये चंद अल्फाज की मदद से हकीकी या फिर पेंटिंग नुमा तस्वीर बना सकता है। इस तरह की तस्वीर बनाने का रुझान ओपन AI की जानिब से बनाए गए सॉफ्टवेयर डाली से शुरू हुआ। ओपन AI के मशीन लर्निंग मॉडल को इंटरनेट से निकाली गई तस्वीर के साथ ट्रेन किया जाता है। जब सारिफ टेक्स्ट प्रॉम्प्ट में कुछ टाइप करता है तो एक मुख्तलिफ किस्म की तस्वीर सामने आती है। इस तरह के सॉफ्टवेयर्स आपके वो काम भी कर सकते हैं जिन्हें करने के लिए आपको किसी ग्राफिक डिज़ाइनर की ज़रूरत हो। इनके ज़रिए तफरीही चीज़ें भी बआसानी की जा सकती हैं, जैसे कि दो मुख्तलिफ चीज़ों को एक जगह कर देना। मिसाल के तौर पर कश्ती के ऊपर एक कोआला। ये ऐसी चीज़ें जो आपने पहले कभी नहीं देखी हों। तो आइए अब AI आर्ट मॉडल मिड जर्नी का इस्तेमाल करते हुए इस तरह की मुनफरिद चीजें तख्लीक करने की कोशिश करते हैं। यहाँ भी हमें अपनी मनपसंद तस्वीर हासिल करने के लिए चंद अल्फाज लिखने हैं, और ये रहा कश्ती पर एक कोआला। आप इसे थोड़ा मॉडिफाई भी कर सकते हैं। कोआला सितारों भरे आसमान के नीचे कश्ती पर मौजूद है। इसका इस्तेमाल करते हुए पिकासो स्टाइल की बिल्ली भी बनवाई जा सकती है। इस तरह क्यूब फॉर्म में बनी बिल्ली मेरे सामने आ जाएगी। इसके अलावा यही बिल्ली वान गोग की तर्ज पर भी बनवाई जा सकती है। हम वाकई नहीं जानते कि क्या काम होने जा रहा है और क्या नहीं, लिहाजा इस तरह के कई दिलचस्प नताइज मिलते रहेंगे। ये जानने का कोई तरीका नहीं है कि मशीन लर्निंग मॉडल हर तस्वीर का तयन कैसे करता है। आप अपने क्यूज को 1000 दफा टाइप करें, आपको 1000 मुख्तलिफ आउटपुट मिलेंगे। मिड जर्नी का इस्तेमाल करने के लिए आपको डिस्कॉर्ड अकाउंट की जरूरत है। डेली का इस्तेमाल करने के लिए आपको उसकी मदर कंपनी ओपन AI में साइन अप करना होता है, और ऐसे अफराद जिनका मकसद सिर्फ तफरीह करना है उनके लिए क्रायोन मौजूद है। ये मॉडल थोड़ा कम जदीद है, लेकिन दुरुस्त क्यूज के साथ आप मनपसंद नताइज हासिल करने में कामयाब हो सकते हैं। क्या ये आर्ट है? अगर आप मुझसे पूछें तो नहीं। AI से अच्छी तस्वीर बनाने के लिए आपको इसके इस्तेमाल का आदी बनना होगा। इसे प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग कहते हैं। लेकिन जब आप जान लेते हैं कि मसनूई जहानत काम कैसे करती है, तो नताइज वाकई मुतासिर कुन हो सकते हैं। आप आर्ट को पढ़े बगैर एक पूरी फिल्मी कायनात तश्कील दे सकते हैं। माँ, क्या आप मुझे सुन सकती हैं? माँ, एक जरूरी काम है, क्या आप मुझे सुन सकती हैं? इस मंजर की तस्वीर मसनूई जहानत के जरिए तैयार की गई थी। इसमें किसी अदाकार, सेट या कैमरे का इस्तेमाल नहीं हुआ। ये एक बड़ा कदम है। इससे मुख्तलिफ शोबों में नए नए मौके पैदा होंगे। बर्लिन से ताल्लुक रखने वाले फेबियन ने मिड जर्नी जैसे इमेज AI के जरिए एक फिल्मी दुनिया तैयार कर ली है। मैंने एक कान की तस्वीर देखी जिसने मुझे एक दूसरी दुनिया में खींच लिया। मुख्तलिफ क्यूज देकर मैंने इस दुनिया की कई तस्वीर हासिल कर ली, जिन्हें मैंने फिल्म का ट्रेलर बनाने के लिए इस्तेमाल किया। सॉल्ट खलाई मुसाफिरों की कहानी है जो एक पुरस्रान नमक की तह में ढके एक सैयारे को दरियाफ्त करते हैं। ये देखें जरा, क्या ये मॉलिक्यूल्स इन्वर्टेड हैं? इन्वर्टेड से आपका क्या मतलब है? इसकी कोई स्क्रिप्ट नहीं है। अगर फेबियन कोई मंजर तख्लीक करना चाहते हैं, जैसा कि बॉब नामी एक सेल्समैन के हवाले से, तो वो ऐसा बिल्कुल कर सकते हैं। मैं मिड जर्नी या स्टेबल डिफ्यूजन में सबसे पहले हार्डवेयर की दुकान के इर्द गिर्द के माहौल को एक्सप्लोर करूंगा। मैं AI को चंद क्यूज दूंगा और देखूंगा कि इससे मुझे क्या नताइज मौसूल होते हैं। इस प्रोसेस का बुनियादी मतलब यह है कि मैं कहानी का आगाज़ तो कर दूंगा, लेकिन मुझे ये मालूम नहीं होगा कि इसका इख्तिताम क्या हो सकता है। मैं ये तसव्वुर कर रहा हूँ कि यहाँ एक ऐसी डिवाइस है जो मुसलसल बिलिंग कर रही है, और शायद इसने बॉब को नींद से जगा दिया, जिससे वो गुस्से में आ जाता है। इसके बाद मुझे कुछ नहीं मालूम। जब कहानी मुकम्मल होती है तो फेबियन की आवाज आने लगती है। ये क्या था?
ایک اور AI ٹول اس کی آواز کو تبدیل کرتا ہے۔ یہ کیا ہوا تھا؟ آخر میں سین ختم ہو جاتا ہے۔ ان مکمل سینز کو پھر پوسٹ کیا جاتا ہے۔ ہر قسط کے بعد ناظرین اپنی رائے دے سکتے ہیں کہ آگے کیا ہوگا۔ یہ نارمل نہیں ہے۔ سالٹ امیج AI کو جانچنے کا ایک طریقہ ہے۔ کیا یہ میں ہوں؟ مجھے لگتا ہے کہ کمیونٹی میں ایسے لوگ بھی ہیں جو اس فلمی کائنات کے لیے مجھ سے بہتر خیالات رکھتے ہیں، اور یہ چیز مجھے واقعی میں اچھی لگتی ہے۔ ایک موقع ایسا بھی آیا جب فیبین چاہتے تھے کہ ان کے فالوورز مصنوعی ذہانت کا استعمال کرتے ہوئے اپنی اقساط تیار کریں۔ عام طور پر فلمی مواد بنانا واقعی مشکل ہوتا ہے، لیکن جدید ٹیکنالوجی کی بدولت یہ کام بآسانی کیا جا سکتا ہے، اور یہ تخلیق کاروں اور آڈینس کے درمیان گیپ کو ختم کرتا ہے۔ فیبینز تصاویر بنانے کے لیے AI کا استعمال کرتے ہیں، جس کے بعد وہ کسی دوسرے پروگرام کا استعمال کرتے ہوئے انہیں اینیمیٹ کرتے ہیں۔ بہت جلد یہ عمل مزید آسان ہو جائے گا۔ گوگل اور میٹا جیسی بڑی کمپنیاں پہلے ہی ٹیکسٹ ٹو ویڈیو جنریٹرز کی تیاری میں مصروف ہیں۔ US آرٹ فیئر کی اس مثال سے پتہ چلتا ہے کہ دور جدید میں امیج AI کا استعمال کتنے احسن طریقے سے ہو رہا ہے۔ ڈیجیٹل آرٹ کیٹیگری میں مڈ جرنی AI سے تخلیق کردہ تصویر کو پہلا انعام دیا گیا۔ رینر ایش گزشتہ 20 سالوں سے اپنے آرٹ کے لیے کمپیوٹر پروگرامز کا استعمال کر رہے ہیں۔ ڈسلڈورف سے تعلق رکھنے والے یہ فنکار اسے کریٹو پروسیس کے طور پر ہی دیکھتے ہیں، لیکن دوسرے کئی فنکاروں کی طرح وہ بھی نئے امیج AI سے متعلق ملے جلے جذبات رکھتے ہیں۔ اس پر میرا پہلا ریئیکشن تھا کہ واہ یہ کیا ہے، لیکن پھر آپ ایک ایسے مقام پر پہنچ جاتے ہیں جہاں آپ سوچتے ہیں کہ ٹھیک ہے، اس نئی ٹیکنالوجی کا معیار کیا ہے اور میں اسے کس طرح استعمال کر سکتا ہوں۔ فی الحال یہ کہنا تھوڑا مشکل ہے کہ یہ سفر کہاں ختم ہوگا۔ میرے خیال سے یہ ٹیکنالوجی بہت محدود ہے، میں اس پر کوئی رائے قائم نہیں کروں گا اور نہ یہ کہوں گا کہ یہ کریٹو ہے۔ AI پروگرام صرف انسانوں کی مدد سے تصاویر بنا سکتے ہیں، انہیں انسانوں کی جانب سے ہی کیوز دیے جاتے ہیں، لیکن چاہے یہ پروگرامز کریٹو ہوں یا نہ ہوں، لیکن موصول ہونے والے نتائج اکثر انسانی آرٹ سے مختلف نہیں ہوتے ہیں۔ شاید اس سے فنکاروں کی نوکریاں خطرے میں پڑ سکتی ہیں۔ مثال کے طور پر یہ میگزین کور امیج AI کے ذریعے بنائے گئے تھے۔ پھر بھی رینر ایش کو اس بات پر یقین نہیں کہ AI فنکاروں کی جگہ لے سکتی ہے۔ ایسا صرف عارضی طور پر ہے کہ AI فنکاروں کا متبادل بن رہی ہے، لیکن ہمیں اس بات پر غور کرنے کی ضرورت ہے کہ اس طرح تو اگلی جنریشن میں کوئی ہیومن ایلسٹریٹر باقی نہیں رہ جائے گا۔ ہمیں اس پروفیشن کو زندہ رکھنے کی ضرورت ہے۔ سڈنی کی یونیورسٹی آف ساؤتھ ویلز میں مصنوعی ذہانت کے پروفیسر ٹوبی والش کا بھی یہی خیال ہے کہ ہمیں انسانی فنکاروں کی ضرورت ہے۔ مجھے نہیں لگتا کہ اس سے فنکاروں کی نوکریاں خطرے میں پڑیں گی۔ AI فنکاروں کی جگہ نہیں لے سکتی، بالکل اسی طرح جیسے فوٹوگرافی نے پینٹنگ کو ریپلیس نہیں کیا۔ AI سے تیار کردہ آرٹ شاید کسی فنکار کے بنائے گئے آرٹ کی طرح متاثر کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتا۔ لیکن یہ AI ماڈلز من پسند تصاویر اتنے اچھے طریقے سے کیسے بنا لیتے ہیں؟ ان ماڈلز کی قابلیت کا انحصار ڈیٹا پر ہوتا ہے جو انہیں فراہم کیا جاتا ہے، جس میں آرٹ ورک بھی شامل ہے۔ اس حوالے سے کئی فنکار شکایتیں کرتے ہوئے نظر آئے، کچھ نے تو مقدمات بھی دائر کیے۔ فنکاروں کا کہنا ہے کہ ان کے آرٹ کو رضامندی کے بغیر AI کو تربیت دینے کے لیے استعمال کیا گیا ہے، لیکن یہ آرٹ ڈیٹا سیٹس میں داخل کس طرح ہوتا ہے؟ یہ ہیمبرگ کی ایک NGO کی وجہ سے ممکن ہوا۔ لائن نے مجموعی طور پر 6 ارب تصاویر کے ساتھ مختلف ڈیٹا سیٹس مرتب کیے، جن میں سٹاک تصاویر کے ساتھ نجی تصاویر اور آرٹ بھی شامل ہے۔ لائن کے ڈیٹا سیٹس اوپن سورس لائسنسنگ کے تحت مفت دستیاب ہوتے ہیں، جنہیں مڈ جرنی جیسے بڑے AI پروگرامز کو تربیت دینے کے لیے استعمال کیا گیا۔ اوپن سورس ڈیٹا سیٹس کا مقصد زیادہ سے زیادہ افراد کو AI پروگرامز ترتیب دینے میں مدد کرنا ہے۔ رینر ایش ایسی کمپنیوں پر تنقید کرتے ہوئے نظر آتے ہیں جو مختلف افراد کی تصاویر کے ڈیٹا سیٹس کی بنیاد پر کاروباری ماڈلز قائم کرتی ہیں۔ غیر منافع بخش کمپنیاں بھی دوسرے افراد کی تصاویر مفت استعمال کرنے کی اہل نہیں ہے۔ تخلیق کاروں کو ان کے کام کے عوض پیسہ ملنا چاہیے۔ امیج AI کے معاملے میں کاپی رائٹ کے مسائل اب بھی سوالیہ نشان ہیں۔ فنکاروں کا اپنے فن کے لیے ٹیکنالوجی کا استعمال کرنا بھی ایک مسئلہ ہے۔ یہ کہنا کہ میں نے مصنوعی ذہانت کا استعمال کرتے ہوئے جو تصویر بنائی ہے وہ کسی اور کی ملکیت ہے، اس بات کا کوئی مطلب نہیں۔ یہ ایک آرٹسٹ کے طور پر میرا اور میری نوکری کا مذاق اڑانا ہے۔ AI کے ذریعے بنائی گئی تصاویر کا اصل مالک کون ہوتا ہے؟
और इंस्पिरेशन के लिए इस्तेमाल होने वाला आर्ट क्या किरदार अदा करता है। टेक्स्ट टू इमेज एआई में कई दूसरे मसाइल भी हैं। अगर तरबियत के लिए इस्तेमाल होने वाले डेटा सेट्स न्यूट्रल ना हो तो वो मुख्तलिफ मसाइल का सबब भी बन सकते हैं। लेंसा ऐप के जरिए चंद सेल्फियों की मदद से स्टाइलिश तस्वीर तैयार की जा सकती हैं। लेंसा ऐप की तरबियत में भी लायन डेटा सेट्स का इस्तेमाल किया गया था। एड्रियाना का ताल्लुक कोलंबिया से है। वो उलझन में थी कि इस ऐप ने उन्हें ज्यादातर तस्वीरों में यूरोपियन लुक में पेश किया और कई तस्वीरों में उनके कपड़े भी चुस्त नजर आए। एआई के नताइज अच्छे या बुरे होने का इन्हिसार फराम करदा डेटा पर होता है। टेक्स्ट टू इमेज एआई से मुतालिक आप क्या सोचते हैं? क्या ये सिर्फ एक तफरीही खिलौना है या फिर ये आर्ट का मुस्तकबिल है? हमें कमेंट बॉक्स में लाजिम बताइएगा।